बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वजूद ज़न से तस्वीर कायनात के प्रोग्राम लिए आपकी मेज़बान मरियम बतूल ऐनी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन कराम, ये सिलसिला काफ़ी अरसे से चल रहा है। इसमें हम ख़वातीन को मुख्तलिफ़ पहलू से डिस्कशन के लिए आपके लिए यहाँ पर ले आते हैं। आज हमारे प्रोग्राम का मौजू मुहर्रमुल हराम के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला मुहर्रम सफ़र दोनों चलेगा और मुख्तलिफ़ ज़ाकरा और मुख्तलिफ़ ख़ुहरान से आपकी मुलाकात इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन टॉपिक पे हम डिस्कशन करते हुए कराएंगे। नाज़रीन कराम, मुहर्रमुल हराम की अगर बात की जाए, मुहर्रम का अय्याम शुरू हो चुका है। मुहर्रमुल हराम में हमें सिर्फ़ गम हुसैन का दरस हमें नहीं देता, बल्कि एक अज़ीम पैगाम हयात भी अता करता है। करबला महज एक तारीख़ी वाक़या नहीं है, बल्कि हक़ व बातिल के दरमियान हमेशा जारी रहने वाली जदोजहद का नाम है करबला। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने किरदार, कुर्बानी और इस्तिक़ामत से इंसानियत को ये सबक दिया कि जालिम के सामने खामोश नहीं, बल्कि हक़ के लिए क़याम ही मोमिन की पहचान है। आज जब हमारा माशरा अखलाक़ी, समाजी और फ़िक्री चैलेंजेस का सामना कर रहा है, तो करबला का पैगाम पहले से कहीं ज़्यादा ज़िंदा और ज़रूरी महसूस होता है। हमारा आज टॉपिक भी हमने मुहर्रमुल हराम के हवाले से करबला से ज़हूर तक किरदार साजी और इस्लाह माशरा रखा है। इस प्रोग्राम में इंशाअल्लाह ताला आप मुख्तलिफ़ ज़ाकरा को, मुख्तलिफ़ स्पीकर्स को आप सुनेंगे। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की तालीमात मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तालीमात हमारे किरदार की तामीर और माशरे की इस्लाह और इमाम ज़माना की हुजूर की हकीकी तैयारी में हमारी रहनुमाई कर सकते हैं। क्योंकि मुहर्रम सिर्फ़ आंसू बहाने का और मजालिस अटेंड करने का, ब्लैक कपड़े पहन के मुख्तलिफ़ मजालिस को अटेंड करने का नाम नहीं है। इसकी कीमत तो कोई अदा ही नहीं कर सकता है, लेकिन इसके साथ साथ शऊर, बेदारी और इस्लाह का अमल का जो पैगाम है वो हमें अमली तौर पे मुज़ाहरा करना है। इस्लाह और माशरे के तो आइए इसी फ़िक्र के साथ साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ भी हम करते हैं। और इस प्रोग्राम में आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू है मोहतरमा खानम कुबरा वज़ीरी साहिबा। आपका ताल्लुक़ स्कर्दू से है और आपने ज़ेर तालीम हासिल की मशहद कौम ईरान से, फाज़िला क़ौम है, इस्लामी स्कॉलर हैं। खानम को इंशाअल्लाह ताला हम प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। और इस मुहर्रम सिर्फ़ गम हुसैन नहीं, एक पैगाम है, इस पे भी गुफ्तगू करेंगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क़याम क्यों फरमाया, इस पे भी गुफ्तगू फरमाएंगी। और अमल बिन मारूफ़ और नही अज़ मुनकर की अहमियत, माशरे की इस्लाह की ज़िम्मेदारी, इस हवाले से इंशाअल्लाह हमारा ये पहला प्रोग्राम है। आप ज़रूर सुनिएगा। आपसे मैं ख्वाहर की मुलाकात कराती हूँ। आइए ख्वाहर से मिलते हैं। अस्सलामु अलल महदी अल्लज़ी यमलउल अर्ज़ अदलन व क़िस्ता कमा मुलिअत ज़ुल्मन व जौरा। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अबू अब्दिल्लाहिल हुसैन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नी लम अख़रुज अशीरा वला बतीरा वला मुफ़सिदा वला ज़ालिमन व इन्नमा खरजतु लितलबि इस्लाही फ़ी उम्मति जद्दी उरीदु अन अमुर बिल मारूफ़ी व अनहा अनिल मुनकर। अबू अब्दिल्लाह हुसैन के एक हदीस को हम यहाँ पर ज़ेर बहस रखेंगे। अय्याम अज़ा है, अय्याम अबू अब्दिल्लाह हुसैन है। अज़ीज़ान गिरामी, ये जो अय्याम है, अय्याम अबू अब्दिल्लाह हुसैन या अय्याम अज़ा जिसको कहा जाता है, अय्याम सय्यदुश्शुहदा, ये अय्याम सिर्फ़ रोने का अय्याम नहीं है, ये अय्याम सिर्फ़ गम मनाने के अय्याम नहीं है, बल्कि इन अय्याम में हमें देखना चाहिए कि करबला से अबू अब्दिल्लाह हुसैन हमें क्या पैगाम दे रहे हैं। करबला के इस वाक़ये से हमें क्या सबक मिल रहा है, हम क्या सीख रहे हैं कि इतनी सारी सदियां गुजरने के बाद भी आज जोक दर जोक मजालिसों में हमारे जवान ख़वातीन, मर्द
बूढ़े, बच्चे सब शिरकत कर रहे हैं। तो इन तमाम मजालिस के ज़रिए अबा अब्दुल्लाह हुसैन के इन अज़कार के ज़रिए हम क्या सीख रहे हैं? आया अबा अब्दुल्लाह हुसैन के उस पैगाम को हम सुन पा रहे हैं कि हुसैन हमसे क्या चाहते हैं? यहाँ पर बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने क़याम क्यों फरमाया? क्यों अबा अब्दुल्लाह हुसैन जो है मदीने से निकले थे और किस हालत में निकले थे कि अपने तमाम के तमाम अहल आयाल को लेकर, जिसमें जनाब ज़ैनब कुबरा जैसी खातून, जिसमें बीबी सुकैना जैसी बच्ची, जिसमें 6 महीने के नन्हे मुजाहिद अली असगर, अली अकबर, अबुल फजल अब्बास जैसे असहाब को, अपने साथियों को लेकर, अपने बच्चों को लेकर अबा अब्दुल्लाह हुसैन मदीने से निकले। तो अज़ीज़ान गिरामी, यहाँ पर उलमा फरमाते हैं कि अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने क़याम इसलिए किया कि यजीद इस्लाम को मिटाना चाहता था। दोबारा से वो जाहिलाना, अरब के जाहिलाना दौर था, उसको लाने की कोशिश कर रहा था, इस्लाम को जड़ से उखाड़ने की कोशिश कर रहा था। लेकिन उस दौर में भी ऐसे लोग थे जो नाम के मुसलमान थे। अल्लामा अमीनी लिखते हैं कि 70,000 नमाज जुम्आ होती थी उस दौर में। लेकिन यजीद जो है हुकूमत पर बैठा हुआ था और यजीद इस इस्लाम को जड़ से ख़त्म करने की कोशिश कर रहा था। तो अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने क़याम किया, अपनी खामोशी को ख़त्म किया, हक़ के लिए आवाज़ को बुलंद किया, जबकि अबा अब्दुल्लाह हुसैन जानते थे कि मैंने शहीद होना है। न सिर्फ अबा अब्दुल्लाह हुसैन बल्कि और भी वाक़ई तारीख़ में मिलता है कि और भी लोग जानते थे कि हुसैन करबला जाएंगे तो फिर वापस नहीं आएंगे। उनमें से एक जनाब अबू हनफिया ने अबा अब्दुल्लाह हुसैन से कहा था कि या अबा अब्दुल्लाह, हुसैन आप नहीं जाओ इस तरह से कि आप वहाँ पर शहीद हो जाओगे। या इसी तरह से जनाब उम्मे सलमा को पैगम्बर इस्लाम ने वो शीशी दी हुई थी जिसके अंदर करबला की मट्टी थी कि जब हुसैन शहीद होगा तो ये मट्टी सुर्ख रंग में तब्दील होगा। कहा था, जनाब उम्मे सलमा ने भी कहा कि हुसैन बेटा आप करबला की तरफ नहीं जाओ। लेकिन हुसैन ने क्या फरमाया? उसने फरमाया, इन्नी लम अखरुज अशीरा वला बतीरा वला मुफसिदा वला वालिमा। फरमाया कि मैं ना ज़ाती मफाद के लिए जा रहा हूँ, ना गुरूर और तकब्बुर की वजह से जा रहा हूँ, ना मैं हुसैन फसाद फैलाने जा रहा हूँ, ना मैं किसी पर जुल्म करने जा रहा हूँ, बल्कि व इन्नमा खरजतु बितलबिल इस्लाही फी उम्मती जद्दी। मैं अपने नाना रसूल खुदा की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ। अनहा बिल मारूफ उरीदु अन अमुरा बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर। मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ और अमर बिल मारूफ और नाही अज़ मुनकर के लिए जा रहा हूँ। अबा अब्दुल्लाह हुसैन का मकसद ये नहीं था कि जुल्म को बढ़ाए। अबा अब्दुल्लाह हुसैन का मकसद ये नहीं था कि नाउज़ुबिल्लाह अबा अब्दुल्लाह हुसैन किसी गुरूर या तकब्बुर में आकर मदीना को छोड़ के जा रहे हैं, नहीं, बल्कि खुद अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने फरमाया कि मेरे यहाँ से जाने का मकसद दीन मुहम्मदी की इस्लाह है। मेरे इधर से निकलने का मकसद मेरे नाना रसूल खुदा की उम्मत की इस्लाह है। तो मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ। तो अज़ीज़ान गिरामी, वो उम्मत जिनके लिए अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने मदीने को छोड़ा, जिनके लिए अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने मदीने में नाना के रोज़े को छोड़ा, जिनके लिए अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने मदीने में अम्मा ज़हरा की कब्र अतहर को विदा किया, क्या वो उम्मत सिर्फ करबला में थे? क्या वो उम्मत सिर्फ मदीने में थे या सिर्फ वहाँ पे थे जहाँ पे हुसैन थे? नहीं,
بلکہ وہ امت آج بھی ہے. ہم سب ابا عبداللہ الحسین کے نانا رسول کے امت ہے، امت محمدی ہے. اور آج بھی دیکھیں مجالس ابا عبداللہ الحسین کے ذریعے دین اسلام کی تبلیغ جاری ہے. انہی مجالس حسین کے ذریعے معاشرے کی اصلاح جاری و ساری ہے. اس کے بعد جب ابا عبداللہ الحسین نے یہ قدم اٹھایا، کربلا کی طرف بڑھایا، اس یزید کو خاموش ابا عبداللہ الحسین نے کروایا، تو اس کے بعد پھر کسی یزید میں یہ جرأت نہیں آئی کہ وہ وقت کے امام سے بیعت کے طلبگار ہوں. ابا عبداللہ الحسین نے وہ چیز ختم کر دی. عزیزان گرامی، ابا عبداللہ الحسین نکلے تھے امر بالمعروف کے لیے کہ نیکی کا، فرمایا کہ میں نیکی کا حکم دینے جا رہا ہوں، برائی سے بچانے جا رہا ہوں، برائی سے میرے نانا کی امت کو روکنے جا رہا ہوں تاکہ میرے نانا کی امت کی اصلاح ہو، گمراہ ہونے سے بچ جائے، اچھے راستے کا یہ انتخاب کر سکے. کس طرح سے ابا عبداللہ الحسین نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کیا؟ فرماتے ہیں کہ دین اسلام کا تحفظ کیا ابا عبداللہ الحسین نے. حکومت وقت اسلام، حکومت وقت اس وقت کا جو حکومت تھی یزید، اسلامی تعلیمات سے دور ہو رہی تھی، تو امام نے خاموش رہنے کے بجائے حق کے لیے آواز کو بلند کیا. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے بارے میں امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر انبیاء کا راستہ ہے اور صالحین کا طریقہ ہے، اور یہی وہ عظیم فریضہ ہے جس کے ذریعے دوسرے تمام واجبات، دوسرے تمام فرائض قائم رہ سکتے ہیں. امام صادق کیا فرماتے ہیں اس حوالے سے؟ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے بارے میں فرماتے ہیں امام صادق، جو شخص اپنے دل، زبان یا عمل سے برائی کا انکار نہیں کرتا، وہ زندہ لوگوں میں مردہ کی مانند ہے. وہ ایسے دنیا میں ہے جیسے کوئی زندہ لاش چل رہی ہو. کیوں؟ کیونکہ اس انسان کو اچھائی اور برائی کی تمیز نہیں ہے. تو ابا عبداللہ الحسین نے ان تمام چیزوں کو ختم کر دیا، وقت کی اس ظالم حکومت کے خلاف آواز اٹھا کر. اور آج دیکھیں، اگر ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو رہبر معظم نے یہی راستہ اختیار کیا. رہبر معظم نے ظالم سے ہاتھ نہیں ملایا، بلکہ جس طرح سے حسین نے سر کو تو کٹا دیا، اپنے سر کو کٹوا دیا، لیکن یزید کی بیعت نہیں کی تھی. فرمایا تھا کہ حسین جیسا تم یزید جیسے کہ کبھی بیعت نہیں کر سکتا. اسی طرح رہبر معظم نے دشمنان اسلام کو جھکایا، ان سے ہاتھ نہیں ملایا، بلکہ کیا کیا؟ قربانی. تو رہبر معظم نے جس طرح ابا عبداللہ الحسین نے قربانی دی، اور قربانی کے بغیر جو ہے معاشرے کی اصلاح ممکن نہیں ہے. ہر چیز قربانی مانگتی ہے. اگر ہم کسی اچھے معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، ایک اچھا معاشرہ بنانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی قربانی کی ضرورت ہے، اور رہبر معظم نے قربانی دی. اسی وجہ سے رہبر معظم نے اتنی بڑی قربانی دی کہ نہ صرف خود بلکہ ان کے گھر میں ان کے چاہنے والے، ان کی 2 سالہ ننھی سی نواسی، ان کے بہو، یہ تمام رہبر معظم کے راہ میں قربان ہو گئے. اور انہی قربانیوں کے نتیجے میں کتنا انقلاب آیا اس دنیا میں. نہ صرف اہل تشیع بلکہ تمام کے تمام مذاہب، دنیا کے تمام مذاہب میں انقلاب آیا. یہ ابا عبداللہ الحسین کی انہی مجالس کی برکت سے ہے، انہی اذکار کی برکت سے یہ سب ممکن ہے. کیا فرمایا اصلاح کے حوالے سے ابا عبداللہ الحسین نے؟ انما خرجت لطلب اصلاح فی امتی جدی، میں اور کسی مقصد کے لیے نہیں جا رہا،
ایک مقصد امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے کہ لوگوں کو میری برائی سے روکنا ہے، اچھائی کی میرے تعلیم دینی ہے، اچھائی کی طرف دعوت دینی ہے. اور دوسرا کیا فرمایا؟ انما خرجت بطلب اصلاح فی امتی جدی، کہ میں اپنے نانا رسول کے امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، ایک ایسے معاشرے کی اصلاح کہ جہاں پر خدا نخواستہ اسلام ختم ہو رہا تھا. تو ابا عبداللہ الحسین نے اصلاح کے لیے قدم اٹھایا، معاشرے کے اصلاح کے لیے، میرے لیے، آپ کے لیے، ہمارے نسلوں کے لیے عظیم قربانی دی ابا عبداللہ الحسین نے. قربانی کے بغیر کسی بھی معاشرے میں اصلاح ممکن نہیں ہے. کہ جب اگر ہم اصلاح کرنا چاہیں کسی کے ذات کے حوالے سے یا کسی معاشرے میں اصلاح کرنا چاہیں تو فرماتے ہیں روایات میں کہ سب سے پہلے اپنی اصلاح کرو. امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں من نصب نفسه للناس اماما فلیبدأ بتعلیم نفسه قبل تعلیم غیره. فرماتے ہیں کہ جو لوگوں کی رہنمائی کا ارادہ رکھتا ہے، جو لوگوں کی اصلاح کا ارادہ کرتا ہے، اسے چاہیے کہ دوسروں کی اصلاح کرنے سے پہلے، دوسروں کی رہنمائی کرنے سے پہلے وہ بندہ پہلے اپنی ذات کی اصلاح کرے، پہلے اپنی اصلاح کریں، خود سازی کریں، اپنے آپ میں دیکھیں. پھر امیر المؤمنین فرماتے ہیں کہ وہ بندہ پھر اس قابل بنتا ہے کہ وہ معاشرے کی اصلاح کر سکے، کسی دوسرے کی رہنمائی کر سکے. تو عزیزان گرامی، ابا عبداللہ الحسین کے اس قیام سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نہ صرف حسین اپنے نانا کی امت کو رلانے کے لیے نکلے تھے، بلکہ حسین ہمیں پیغام دے رہے ہیں آج بھی کہ اے میرے چاہنے والوں، اے محبان اہل بیت، اے محبان حیدر کرار، آج بھی حسین کی یہ آواز آ رہی ہے، کربلا کی طرف سے یہ پیغام آ رہا ہے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرو، معاشرے کی اصلاح کرو. مجالسوں کے ذریعے ہمیں بھی یہ کوشش کرنی چاہیے، ان مجالسوں میں شرکت کر کے، جہاں پہ بھی مجالس میں آپ شرکت کرتے ہو، کسی عالم کو سنتے ہو، کسی عالمہ کو سنتے ہو، کوشش کریں صرف شرکت کی حد تک نہیں، بلکہ وہاں پر کوئی ایک قرآنی آیات سنیں یا کوئی روایات سنیں، حدیث سنیں، کوشش کریں کہ ان پر عمل کریں اور انشاءاللہ ابا عبداللہ الحسین کی اس آواز پر لبیک کہیں. دعا کرتی ہوں خدا یا پروردگارہ یا ارحم الراحمین یا غیاث المستغیثین، پروردگارہ ان ایام میں ہمیں ابا عبداللہ الحسین کی معرفت نصیب فرمائے. اللہ پروردگارہ بار الہ دین محمدی کی، دین حسینی کی ہمیں خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.